नाम में तमाम उन लोगों को जो भी इस मकाशवा के इंतज़ार में थे, जिसे कि हमने काफ़ी अरसा पहले ये बताया था कि हम उन लोगों के सवालों के जवाब देंगे। जो भी कोई सवाल करेगा उसे बाइबल मुकद्दस में से साबित किया जाएगा। सो आज हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से अपनी हदायत के लिए, अपनी रहनुमाई के लिए हवाला को पढ़ने की मैं सादत हासिल करूंगा, ताकि आप जो है बाइबल के मुताबिक इन हवालों के बारे में जान सकें। तो ये मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 16 बाब, उसकी 13 आयत से लेकर 16 आयत तक हम खुदा के जिंदगी बख्श कलाम में से इस तलावत को सुनेंगे। यहाँ पर कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, जब यीशु कैसरिया फिलिप्पी के इलाका में आया तो उसने अपने शागिर्दों से ये पूछा, लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं? उन्होंने कहा, बाज यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहते हैं, बाज एलिया, बाज यर्मिया या नबियों में से कोई। उसने उनसे कहा, मगर तुम मुझे क्या कहते हो? शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मुबारक है तू शमौन बरयूना, क्योंकि ये बात गोश्त और खून ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। और मैं भी तुझसे कहता हूं कि तू पतरस है, और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और आलमे रवा के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा। जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तू जमीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुलेगा। अब यहां पर मैं इस बात को रखना चाहता हूं, और जो आयत मैंने पढ़ी है, जितनी आयतें भी मैंने पढ़ी हैं, इनके बारे में कुछ बयान करना चाहता हूं, ताकि आप लोग जो है इसे उस मकाशवा के मुताबिक, जो कि मकाशवा समानी बाप ने पतरस पर खोला था। बाकी शागिर्दों ने जो था, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, लेकिन असल जो मकाशवा था, जो खोला गया था, जो जाहिर किया गया था, वो पतरस पर खोला गया था। क्योंकि जो मकाशवा पतरस के पास था वो अभी तक दूसरे शागिर्दों के पास नहीं था। क्योंकि यीशु मसीह ने अपने सभी शागिर्दों से यह बात पूछी थी और कहा था कि लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं, लेकिन किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। लेकिन जब पतरस से सवाल किया तो उसने कहा कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। और यीशु मसीह आगे से ये बात कहते हैं कि ये बात यानी कि किसी सेमिनरी की तरफ से नहीं, किसी बाइबल कॉलेज की तरफ से नहीं, किसी बिशप की तरफ से नहीं, बल्कि ये वो मकाशवा था जो आसमान से जाहिर किया गया कि मसीह कौन है। और उसने ये कहा कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। और यीशु मसीह ने ये बात उसे बताई और कहा कि ये बात खून और गोश्त नहीं बल्कि मेरे आसमानी बाप ने तुझ पर जाहिर की है, इसलिए तू पतरस है। और मैं क्या करूंगा, तेरे इस बात के बयान पर अपनी कलीसिया को क्या करूंगा, तामीर करूंगा। यहां पर नए अहदनामा के अंदर जो जिक्र यहां पर हुआ कलीसिया का, इसके बारे में मैं मजीद जो है अगले क्लिप में इसकी वजाहत करूंगा कि कलीसिया की नींव कहां पर रखी गई, कलीसिया की बुनियाद जो है वो कहां पर रखी गई। लेकिन आज मैं अपनी इन बातों के अंदर इस बात के बारे में बयान करूंगा कि वो मुकाशवा क्या था जो पतरस पर जाहिर हुआ, जो उस पर खोला गया, तो उसने उसे बयान किया
اسی طرح جس طرح یہ بائبل مقدس ہمارے ہاتھ کے اندر ہے، لوگوں کا یہ ایمان ہے کہ میں نے جب یہ چینل کا نام مکاشفہ رکھا تھا تو لوگ کہتے تھے کہ مکاشفہ کا مطلب ہے پہلے ہی ہر چیز کھلی ہوئی ہے، پہلے ہی ہر چیز ظاہر کی گئی ہے، لیکن ابھی تک جو مکاشفہ ہمارا آسمانی باپ کھولتا ہے وہ ابھی تک ان لوگوں سے پوشیدہ ہے، اور ہم اس مکاشفہ کے بارے میں بیان کر رہے ہیں جو مکاشفہ پطرس پر آسمان سے کھولا گیا تھا۔ اور یہاں پر جو پطرس نے بیان کیا تو یسوع مسیح نے کہا کہ میں کیا کروں گا، تیرے اسی بات کے بیان پر کیا کروں گا، اپنی کلیسیا کو جو ہے تعمیر کروں گا، اور عالم روا کے دروازے اس پر غالب نہ آئیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یسوع مسیح نے اسے یہ بھی کہا کہ میں آسمان کی بادشاہی کی کنجیاں تجھے دوں گا، جو کچھ تو زمین پر باندھے گا وہ آسمان پر باندھا جائے گا۔ آج ہم یہ بات کو بیان کر رہے ہیں کہ کس طرح پطرس کے اس مکاشفہ کا جو اس کے پاس بید تھا، جو مکاشفہ اس پر کھلا تھا، اس نے اسے بیان کیا، اور یسوع مسیح نے اسے آسمان کی بادشاہی کی کنجیاں دے دی ہیں۔ تو یسوع مسیح نے یہ فیصلہ کیا کہ آسمان کی بادشاہی کنجیاں پطرس کو دی جائیں۔ تو جب اس نے اسے یہ حکم دے دیا تو اس نے کہا کہ جو کچھ تو زمین پر باندھے گا وہ آسمان پر باندھا جائے گا۔ تو یہاں پر ہم اس بات کے بارے میں جانیں گے کہ پطرس نے جو ہے بائبل مقدس کے اندر ان کنجیوں کا کہاں پر استعمال کیا ہے، کہاں پر جو ہے اس نے حکم باندھا ہے، کیونکہ ہم جو بھی بات بیان کریں گے اسے آئیں بائبل مقدس میں سے ثابت بھی کریں گے، کیونکہ آخری زمانہ کے نبی نے ان باتوں کے بارے میں بڑی باریکی کے ساتھ انہیں بیان کیا ہے، اور ان بیدوں کے بارے میں جو ہے بتایا ہے، تاکہ لوگ اس بنیاد کی طرف جو کہ خدا نے اپنے بندہ پطرس پر مکاشفہ ظاہر کیا تھا، تاکہ وہ لوگوں کو اس آخری زمانہ کے اندر اس مکاشفہ کے بارے میں بتائی، اور یہ بید نبی نے کھولا ہے، اور یہ بید آج جو کھل چکے ہیں ہمارے ہاتھوں کے اندر ہے، بائبل کے اندر پہلے ہی موجود تھے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی نیا مکاشفہ لے کر آ رہے ہیں، بلکہ یہ وہی بید تھے جو آج کے ان لوگوں سے جو تھے پوشیدہ تھے، جو بائبل کے اندر ہی موجود تھے، جن کو آخری زمانہ کے نبی نے کھولا ہے۔ سو میں یہ چاہتا ہوں کہ اگلی باتیں جو ہے اگلے مکاشفہ کے اگلے پروگرام کے اندر بیان کی جائیں، اگلے مکاشفہ کی بارے میں جو ہم بات کریں گے، ہم ان چابیوں کے ان کنجیوں کے بارے میں بیان کریں گے جو کہ کنجیاں پطرس کو دی گئی تھی، اور اس نے کہاں پر جا کر حکم کو باندھا ہے۔ سو خدا آپ کو بڑی برکت دے۔ جتنے لوگ بھی اسے سنتے ہیں وہ اپنے کمنٹس بھی کر سکتے ہیں، وہ اپنے سوال بھی کر سکتے ہیں، تاکہ نیکسٹ اسی میسج کے اندر جو ہے انہیں جواب بھی دیے جائیں گے، اور انہیں بتایا جائے گا کہ یہ کون سا مکاشفہ تھا جو بائبل کے اندر تھا، جو نبی نے آخری زمانہ کے اندر کھولا ہے۔ سو خدا آپ کو بڑی برکت